बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ हावान। नाज़रीन इकराम, बिल आखिर वो निज़ाम जिस निज़ाम ने इस पूरे सिस्टम को झगड़ा हुआ था, आज उसने अपने हाथ मुकम्मल तौर पे खड़े कर दिए और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी, उनको बिल आखिर इस निज़ाम ने रिहा कर दिया, यानी उसको रिहा करना पड़ा। नाज़रीन इकराम, 31 जनवरी 2024 को बुशरा बीबी को तोशा खाना केस यानी तोशा खाना 2 में गिरफ़्तार किया गया था और फिर इस केस को जब मुख्तलिफ़ पहलू से हुकूमत ने पूरी कोशिश की कि किसी न किसी तरह इस केस के अंदर बुशरा बीबी को फंसाया जाए, हालांकि वो घरेलू खातून थी, उनका सियासत से कोई तल्लुक़ न था, लेकिन आज निज़ाम ने हाथ खड़े किए और बुशरा बीबी रिहा हो के पेशावर चली गई। नाज़रीन इकराम, ये वो वक्त था कि जब उस वक्त फैसल वाडा ने कहा था कि बुशरा बीबी वादा माफ गवाह बन जाएंगी, बुशरा बीबी इमरान खान को छोड़ देंगी, बुशरा बीबी जो है वो उनके ख़िलाफ़ वादा माफ गवाह बन के उनके ख़िलाफ़ बयानात देंगी। लेकिन ये वो औरत हैं, ये वो खातून हैं कि जो 9 माह तक डट के खड़ी रही इमरान खान के साथ। उनको अडयाला जेल से बनी गाला मुंतकिल किया गया, लेकिन उन्होंने एप्लीकेशन दी, दरख्वास्तें दी, हाई कोर्ट से रुजू किया और उन्होंने कहा कि मुझे आप अडयाला जेल मेरे खामद के साथ भेज दें, मैं कोई सहूलत लेना नहीं चाहती, मैं अडयाला जेल में रहूँगी, वहाँ की मुसीबतें बर्दाश्त कर लूँगी, वहाँ का माहौल जो है वो मुझे जो है वो उसमें मैं रहूँगी, मैं यहाँ बनी गाला नहीं रहूँगी। तो नाज़रीन इकराम, अब ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है, ये बहुत बड़ा चैलेंज है उन ख़वातीन के लिए जो जेल में जाती थी, उनको बीमारियां लग जाती थी, वो हॉस्पिटल में जाके पहुंच जाती थी, लेकिन बुशरा बीबी ना तो वो बीमार हुई इन 9 माह में, ना उनको ब्लड प्रेशर हाई हुआ, ना उनको शुगर हाई हुआ, ना उनको कोई बीमारी लगी, और वो 9 माह के बाद बाइज्जत बरी होकर तमाम केसेस, जितने भी केसेस उन पे मनाए गए, उन केसेस से बरी होके अब वो बाहर आ चुकी हैं। और कल जब उनके हक़ में उनकी ज़मानत कन्फर्म हुई तो ये तमाम जजेस यानी हुकूमत ने पूरी कोशिश की, टाइम लिया कि कोई और मुकदमा बनाया जाए उनके ख़िलाफ़ और उनको एक मरतबा फिर पाबंद सलासर रखा जाए अडयाला जेल के अंदर। लेकिन जब देखा कि कोई मुकदमा बन नहीं पा रहा और ना ही कोई ऐसा इल्ज़ाम है उन पे कि उन पे मुकदमा बनाया जाए, बिल आखिर इस निज़ाम को हाथ खड़े करने पड़े और उनको रहा करना पड़ा। और अब आज वो जो है वो रहा हो चुकी हैं और पेशावर जा चुकी हैं। तो नाज़रीन इकराम, ये इमरान खान के साथ मोहब्बत, इमरान खान के साथ खड़ा होना, ये एक बहुत बड़ा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और बिलखुसूस उन कुव्वतों के लिए जिन कुव्वतों ने पूरी कोशिश की कि इमरान खान को तोड़ा जाए, और तोड़ने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि उनकी अहलिया बुशरा बीबी को गिरफ़्तार करके उन पर मुख्तलिफ़ मुकदमे बना के उनको बंद कर दिया जाए ताकि इमरान खान टूट सके, लेकिन वो बजाय टूटने के और ज़्यादा मजबूत होते के। और आज जब उनकी अडयाला जेल में वकला से मुलाकात हुई, मैं सबसे पहले एक बैकग्राउंड बता दूं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस हैं सरदार इसहाक नाम उनका बताया जाता है, जब उन्होंने हुक्म दिया कि इमरान खान के वकला के साथ अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती तो आज 3 बजे से पहले जो है इमरान खान को यहाँ अदालत में पेश किया जाए। हुकूमत का काम है कि वो सिक्योरिटी के इंतजाम करें, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुझे पता है कि आप इमरान खान को यहाँ पेश नहीं करेंगे, लेकिन आपको जवाब देना पड़ेगा, हमें अपनी डायरी में ये सारी चीज़ें लिखनी हैं। तो फिर क्या हुआ कि हुकूमत को बिल आखिर मजबूर हो के हाथ खड़े करके वकला को अडयाला जेल भेजना पड़ा। 3 वकला का पैनल जो है वो इमरान खान के साथ मुलाकात करने के लिए अडयाला जेल पहुंचा, जिसमें शोएब शाहीन, फवाद चौधरी के भाई जो थे वो मौजूद थे, और साथ ही साथ जो सुलेमान अकरम राजा, ये 3 वकला जो थे वो अडयाला जेल पहुँचे। 2 हिस्सों में उनकी मुलाकात कराई गई। पहले मुलाकात में तीनों जो ये मुअज़्ज़ज़ वकला थे वो इमरान खान के साथ मिले और इमरान खान के साथ मुलाकात हुई और उन्होंने अपने जितने भी केसेस थे उनकी डिस्कशन हुई। फिर उसके बाद उन्होंने अकेले सुलेमान अकरम राजा से मुलाकात की। उसमें क्या गुफ्तगू हुई
یہ تو بعد میں خبریں آ جائیں گی اور پتہ چل جائے گا کہ عمران خان نے سلیمان اکرم راجہ کو کیا کہا، لیکن جو عمومی بات ہوئی وہ یہ تھی کہ عمران خان کا جو حلیہ ہے وہ اب مکمل طور پہ چینج ہو چکا ہے۔ ان کے چہرے پہ چھوٹی چھوٹی داڑھی ہے، یعنی ان کی داڑھی کے جو بال ہیں وہ 1 انچ تک اس وقت بڑے ہوئے ہیں اور بڑی خوبصورت داڑھی ہے، اور زیادہ تر جو بال ہیں ان کے وہ بلیک ہیں، یعنی کالے ہیں، اور بہت کم بال ہیں جو سفید ہیں، اور چھوٹی چھوٹی داڑھی ہے، نہ تو اتنی گھنی ہے اور نہ ہی زیادہ جو ہے وہ پتلی ہے، بلکہ درمیانی داڑھی ہے۔ بڑے ہینڈسم سمارٹ لگ رہے ہیں، فزیکلی وہ بہت فٹ ہیں اور بہت ہی جو ہے وہ میچور ہیں، اور بڑے مطلب ہر طرح سے وہ ان کے مطلب کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے ان کو۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ پھر عمران خان نے ان کو بریفنگ دی، اور جب ان سے یعنی عمران خان کو باہر کی جو معلومات ہیں وہ نہیں مل رہی، یعنی اخبارات ان سے چھین لیے گئے، یعنی اخبارات عمران خان کو نہیں مل رہے، ٹی وی ان سے جو ہے وہ اس کی سہولت چھین لی گئی، تو عمران خان کو باہر کی جو معاملات ہیں یا صورتحال ہے اس کا پتہ ہی نہیں ہے۔ بلکہ عمران خان کو یہ بتایا گیا کہ آج ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کی رہائی ہو چکی ہے، تو اس پہ وہ خوش ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہیں بتایا گیا کہ آپ کی بہنیں وہ ابھی تک پابند ثلاثت سے، اور کل یا پرسوں تک ان کی رہائی ہو جائے گی، تو اس پہ بھی انہوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پوچھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا کیا بنا، تو اس کا بتایا گیا کہ وہ پاس ہو چکی ہے، اور جو عدلیہ ہے اس کے پر کاٹ دیے گئے ہیں، اور ان کو یہ بتایا گیا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں ان کو نیا چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیا گیا، تو اس پہ انہوں نے کوئی کومنٹس نہیں کیا، یعنی کسی قسم۔ ساتھ ہی ساتھ 26ویں یعنی ترمیم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان انہوں نے کیا ووٹ دیے، تو ان کو بتایا گیا کہ انہوں نے ووٹ دیا، تو اس پہ انہوں نے جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا، اور انہوں نے کنسرٹ شو کی کہ مولانا فضل الرحمان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو ناظرین کرام، یہ وہ دن بھر کی صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اور پھر جو فیصل واڈا تھے انہوں نے کل ہی بیان دے دیا تھا کہ بشریٰ بی بی ان کو رہا کر دیا جائے گا، اس لیے انہوں نے بیان دیا کہ جب ان کو پتہ چل گیا کہ اب مزید ان پہ کوئی مقدمہ نہیں بنایا جائے گا، اس لیے کہ وہ نظام کے اندر ہیں، تو انہوں نے کل ہی بیان دے دیا تھا کہ وہ رہا ہو جائیں گی۔ تو اگر دیکھا جائے تو اس نظام نے اس ملک کے اندر دھاندلی زدہ الیکشن کروا کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ کم ہو چکی ہے، لیکن وہ کم نہ ہو سکی۔ پھر اس نظام نے کیا کیا کہ 26ویں آئینی ترامیم وہ کی، لیکن اس میں بھی جو ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں۔ عدالتوں کے پر کاٹ دیے لیکن ناکام ہو چکے۔ تو ناظرین کرام، آج کا یہ جو ولاگ تھا یہ بنیادی طور پہ اس نظام کے حوالے سے تھا کہ جس نظام نے پوری طرح کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کی مقبولیت کو کم کیا جائے، ان کو توڑا جائے، لیکن وہ نہ توڑ سکے، اور آج ان کو ہاتھ کھڑے کر کے بشریٰ بی بی کو رہا کرنا پڑا، اور وہ وقت دور نہیں جب عمران خان بھی رہا ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، مجھے کل تک دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔